वजीर आजम की हिदायत पर नून लीग ने वजारत उज़्मा के ओहदे के लिए मुजव्वज़ा इस्तिस्ना की तजवीज़ वापस ले ली। शहबाज शरीफ ने वजीर आजम को फौजदारी कार्रवाई से इस्तिस्ना देने की तजवीज़ वापस लेने की हिदायत की थी। सोशल मीडिया पर जारी बयान में कहा कि ये शिक काबीना इजलास से मंजूर आईनी मुसवदे का हिस्सा नहीं थी। आज़रबाईजान से वापसी पर मालूम हुआ चंद सेनेटर्स ने ये तजवीज़ शामिल की। मुअज़्ज़िज़ सेनेटर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। मुंतखब वज़ीर आज़म कानून और अवाम की अदालत में जवाबदेह है। तमाम तजावीज़ को देखा जाएगा, उसके मुताबिक फैसला होगा। मेजॉरिटी की राय होगी, उसके मुताबिक फैसला होगा। फिर ये हाउस में मसला है, फिर हाउस के ऊपर है, डिलिब्रेट करके इसको कितना टाइम लग सकता है वैसे इससे? मैं उम्मीद करता हूँ शाम 5 बजे तक हम इसको कंप्लीट होंगे। 27वीं आईनी तरमीम पर मुशावरत के लिए पार्लियामेंट की कानून और इंसाफ कमेटी का मुश्तरका इजलास। ज़राए के मुताबिक आईनी अदालत के क़याम से मुतालिक मुजव्वज़ा तरामीम पर मुशावरत मुकम्मल। आर्टिकल 175 ए से लेकर 175 एल तक 12 शिकों पर मुशावरत मुकम्मल की गई। वज़ीर आज़म वज़राए आला के मुशीरों की तादाद बढ़ाने की तरामीम और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, सुप्रीम जुडिशल कमीशन की तश्कील नौ पर भी मुशावरत हो गई। आर्टिकल 243, आर्टिकल 200 और 248 पर मुशावरत जारी है। जजेस के तबादलों से मुतालिक तजवीज़ पर तबादला ख्याल। फारूक एचनाई कहते हैं अक्सरियत की जो राय आएगी उसके मुताबिक फैसला होगा। उम्मीद है आज शाम तक चीजें फाइनल कर लेंगे। हमने काली पट्टियां बांधी, आज से एहतजाज शुरू हो गया। हमारा नारा होगा इससे दस्तूर को हम नहीं मानते। महमूद खान अचकज़ई कहते हैं मौजूदा पार्लियामेंट आइन में इतनी बड़ी कानून साजी का हक नहीं रखती। हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं, हम इस मुल्क से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। 26वीं आईनी तरमीम में भी हमारे साथ ये कमिटमेंट हुई थी, जब नेक्स्ट कोई आईनी तरमीम आएगी तो उसमें बलोचिस्तान की जो सीटें हैं बढ़ाने वाला प्राइम मिनिस्टर के सामने भी हमने रखा था। देखते हैं इस पर बहस होगी, कुछ होगा सामने तो मैं 26वीं आईनी तरमीम के वक्त हमसे वादा किया गया था आइंदा तरमीम में बलूचिस्तान असम्बली की नशिस्तें बढ़ाएंगे। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सेनेटर मंजूर काकड़ का कहना है मुमकिन नहीं कि वो इतना बड़ा हल्का संभाल सकें। उन्होंने बलूचिस्तान की सूबाई नशिस्तें बढ़ाने की तजवीज़ दी थी। बलूचिस्तान आधा पाकिस्तान है। एक MPA का हल्का 600 किलोमीटर तक फैला है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हुकूमती और इत्तेहादी जमातों के सेनेटर्स को आज शाम मदऊ कर लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से इत्तेहादी सेनेटर को शाम 6:30 बजे बुलाया गया। वज़ीर आज़म हुकूमती और इत्तेहादी जमातों के सेनेटर्स के एजाज़ में इशाया देंगे। इस्लामाबाद के कॉल सेंटर से माहाना करोड़ों रुपए भत्ता और गैर कानूनी धंधे की पुष्टपनाही के इल्जामात। मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील दे दी गई। NCCI के मजीद 13 अफसरों के खिलाफ करप्शन स्कैंडल में होशरुबा इंकशाफात। रावलपिंडी में 15 गैर कानूनी कॉल सेंटर से माहाना 1.5 करोड़ रुपए लिया जाता था। एडिशनल डायरेक्टर शहजाद हैदर की टीम रकम फ्रंटमैन हसन अमीर से वसूल करती थी। अफसरान ने मुबैना तौर पर सितंबर 2024 से अप्रैल 2025 तक 12 मिलियन वसूल किए। इस्लामाबाद के सेक्टर F7 में कॉल सेंटर पर छापे के बाद डील तय की गई। तालीम में तरक्की ही मुल्क और मुआशरे के रोशन मुस्तकबिल की जमानत है। हुनरमंद नौजवान ही पाकिस्तान के मुस्तकबिल की बेहतरीन सरमायाकारी हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर का लाहौर में तकरीब से वर्चुअल खिताब। कहा हुकूमत नौजवानों को हुनर और जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता करने के लिए हर मुमकिन इक़दामात कर रही है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं पाकिस्तान का मुस्तकबिल नौजवानों के हाथों में है। मुल्क की तरक्की के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। शायर मशरक़ हकीमुल उम्मत अल्लामा मोहम्मद इकबाल का 148वां यौम पैदाइश अक़ीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। मज़ार इकबाल पर गाज की तब्दीली की पुरवक़ार तक़रीब।
پاک بحریہ کے چاک چوبند دستے نے اعزازی گارڈز کی ذمہ داری سنبھال لی۔ پاکستان نیوی کے کمانڈر سینٹرل پنجاب ریئر ایڈمرل سہیل احمد ازمی کی مزار اقبال پر حاضری، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ اور صدر ورلڈ میمن آرگنائزیشن سلمان اقبال کہتے ہیں ہمارے 3 ایجنڈے ہیں: تعلیم، تعلیم اور تعلیم۔ فخر ہے کہ WMO کی تعلیم کے فروغ سمیت دنیا بھر میں سماجی سرگرمیاں جاری ہیں۔ 9 اسکولز کی اونرشپ لے لی ہے، جن میں 10,000 بچوں کی رجسٹریشن کر لی ہے۔ بچوں کو اعلیٰ تعلیم دی جائے گی۔ ہمارا مقصد لوگوں کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنا ہے۔ جدہ میں ورلڈ میمن آرگنائزیشن کا 3 روزہ سالانہ اجلاس ختم ہو گیا۔ اجلاس میں دنیا بھر سے آئے ہوئے ورلڈ میمن آرگنائزیشن کے مختلف ممالک کے چیپٹرز کے نمائندگان، بورڈ اراکین اور کمیٹی ممبران نے شرکت کی۔ سلمان اقبال نے پیٹرن ان چیف مقرر کرنے پر میمن آرگنائزیشن کی ٹیم کا شکریہ ادا کیا۔ پاکستان نے ہوم گراؤنڈ پر پہلی بار جنوبی افریقہ سے ون ڈے سیریز جیت لی۔ شاہین کی کپتانی کا شاندار آغاز، فیصل آباد میں شاہینوں نے فیصلہ کن مارکا 7 وکٹ سے جیتا۔ 144 رنز کا ہدف 26ویں اوور میں آسانی سے پار لگایا۔ سائم ایوب کی لگاتار دوسری 50، 77 رنز بنائے۔ رضوان نے ناقابل شکست 32 اور بابر اعظم نے 27 رنز کا حصہ ڈالا۔ جنوبی افریقی ٹیم پہلے کھیلتے ہوئے 143 رنز پر ڈھیر ہوئی۔ ابرار نے کریئر بیسٹ 4 شکار کیے۔ سلمان آغا، شاہین اور نواز نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ ابرار احمد میچ کے ہیرو قرار دیے گئے۔ ڈی کاک پلیئر آف دی سیریز کا ایوارڈ لے اڑے۔ وزیر اعظم کی ون ڈے سیریز جیتنے پر قوم کو مبارکباد، قومی ٹیم کو شاباش۔ کہا قومی ٹیم نے جنوبی افریقہ کے خلاف سیریز میں شاندار کھیل کا مظاہرہ کیا۔ سیریز کے تمام مقابلے اے سپورٹس پر براہ راست دکھائے گئے۔ سری لنکا کی کرکٹ ٹیم پاکستان پہنچ گئی۔ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان ون ڈے سیریز منگل سے شروع ہوگی۔ مہمان ٹیم ٹرائی سیریز میں بھی شرکت کرے گی۔ 6 فروری کی سیریز 17 نومبر سے شروع ہوگی۔ تیسری ٹیم زمبابوے کی ہوگی۔ سربراہ ایشین کرکٹ کونسل محسن نقوی کی زیر صدارت ACC ہیڈ کوارٹر دبئی میں اجلاس۔ رائزنگ سٹار ایشیا کپ کے انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ایونٹ 14 سے 23 نومبر تک دوحہ میں کھیلا جائے گا۔ اجلاس میں لیجنڈز آف ایشیا کپ سمیت مزید ٹورنامنٹ کرانے پر اتفاق۔ ACC صدر محسن نقوی نے کہا کرکٹ کو ایشیا کے زیادہ سے زیادہ ممالک تک فروغ دینا چاہتے ہیں۔ گاڑیوں کے شور میں چیمپئن بننے کی دوڑ۔ تھل جیپ ریلی کی سٹاک کیٹیگری میں محمد اللہ مروت نے میدان مار لیا۔ سید آصف امام دوسرے نمبر پر رہے۔ تیسرے مرحلے میں 49 ریسرز نے گاڑیاں دوڑائیں۔ کراچی کی ایک خاتون ریسر امرین فراز نے بھی حصہ لیا۔ آج پریپیڈ کیٹیگری کے مقابلے ہوں گے۔ اور سعودی دارالحکومت ریاض میں اسلامی یکجہتی کھیلوں کا افتتاح ہو گیا۔ عربی ثقافت، موسیقی، روایتی رقص اور آتش بازی نے افتتاحی تقریب کو یادگار بنایا۔ ایونٹ میں پاکستان سمیت 57 اسلامی ممالک کے ایتھلیٹس، آفیشلز اور مہمانوں نے شرکت کی۔ تمام ممالک کے دستوں نے اپنے ملک کے پرچم اٹھائے، مارچ پاس کیا۔ ارشد ندیم سمیت پاکستان کا 55 رکنی دستہ ایونٹ میں حصہ لے رہا ہے۔